एक लड़की ने रंग गोरा करने वाली क्रीम खरीदी और एक हफ्ते बाद किसी शादी में गई। पास बैठी बुजुर्ग खातून ने पूछा कि क्या इस्तेमाल करती हो, प्यारी हो गई हो। लड़की, ज्यादा नहीं, बस 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूं। तो औरत ने कहा, बेटी नफल भी पढ़ लिया करो ताकि पांव और गर्दन भी सफेद हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 13 मार्च 2026 की तारीख है और दिन बहुत प्यारा है। उधर जो है ना वो रमज़ान और फिर जुमा। मेरी तरफ से आप लोगों को, मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली को जुमा मुबारक हो। अल्लाह पाक ये जुमा आपके लिए हर लिहाज से मुबारक करे, आपके रोज़े कबूल करे। और बहुत सारी अर्जियां डालनी हैं। ये जो रमज़ान के जुमे होते हैं ये बड़े इम्पोर्टेंट होते हैं, ये बड़े जो है ना काम के होते हैं। तो काफ़ी सारी दरख्वास्तें डाल दिया करें। किसी दिन जो है वो अल्लाह पाक वो अपनी रहमत में आकर तो उन दरख्वास्तों पे गौर कर सकते हैं, हमदर्दाना गौर कर सकते हैं। और लाजमी रमज़ान की जो दरख्वास्तें हैं वो प्रायोरिटी पे लगती हैं। जिस तरह दफ्तरों में दरख्वास्तें प्रायोरिटी पे लगती हैं ना, इसी तरह ये भी। तो अल्लाह पाक आप लोगों की दरख्वास्तें कबूल करे। कुछ आपके सामने खबरें रखनी है, वायरल ट्वीट्स रखने हैं, सियासी बयानात रखने हैं जो हालात के मुताबिक होते हैं, और एक वीलॉग रखना है। लेकिन उससे पहले 2 दरखास्तें हैं। पहली दरखास्त ये है कि उसी तरह जो है वो ईदी प्रोग्राम में शामिल हों। जिस तरह आप रमज़ान प्रोग्राम में बड़े जोश व खरोश से जो है ना वो शामिल हुए, इसी तरह ईदी प्रोग्राम में शामिल हों। क्योंकि जो पाकिस्तान के हालात हैं आप सब के सामने, खासकर जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं उनको भी पता चल रहा होगा कि हम पे कौन मुसल्लत हैं और बड़ा दुश्वार हो गया है मामलात को चलाना। दूसरी आपसे दरख्वास्त ये है कि आप चैनल पे अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी बहुत प्यारी और वज़ादार यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो आप लोग लाइक कर दें जो है ना वो वीडियो को, आप अपने प्यारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ मुख्तलिफ ग्रुप्स में वो शेयर कर दें, लिंक शेयर कर दें। और जो डाई हार्ट सपोर्टर्स हैं वो वीडियो को पूरा वॉच करें, कोई चीज स्किप न किया करें। ये बहुत बड़ी हेल्प होती है एक यूट्यूबर की कि उसकी जो वीडियो है वो पूरी देखी जाए। अगर हम खबरों की बात करें तो सबसे पहले हम खबर शामिल करेंगे, इंटरनेशनल सहाफ़ी हैं मेहदी हसन। और क्या सहाफ़ी हैं, बड़े दिलेर सहाफ़ी हैं। इन्होंने ख्वाजा आसिफ की भी बैंड बजाई थी। ये हमारे वाले सहाफ़ी नहीं हैं, लौंडा लपाड़ा हो गया या तलत हुसैन जिसके बेटे को कौमी टीम में शामिल कर लिया गया। इतने कोने खुदरे साफ किए उसने, तलत हुसैन ने। किसी दौर में बड़ा दबंग सहाफ़ी था। फिर पेट पत्नी ऐसी चीज है कि पेट बंदे को जो है ना, ए तायरे लाहूती, उस रिज्क से मौत अच्छी जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। ये लोग फिर पेट के बंदे बन गए और इनके साथ पेट लग गया। ये पीटीवी पे सिफारशी भर्ती हुआ, समा पे सिफारशी भर्ती हुआ 70-70 लाख पे। अब बेटा पर्ची पे जो है ना वो क्रिकेट में शामिल हो गया। बात हम कर रहे थे जो है ना वो मेहदी हसन की। मेहदी हसन क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि सैयद आयतुल्लाह खामेनाई को शहीद करना ये इंतहाई जो है वो गलत जो है ना वो इकदाम था। ये मिसकैलकुलेट किया इजराइल और जो है ना वो अमेरिका ने कि अगर हम अली खामेनाई को रास्ते से हटाते हैं तो ईरान गिर जाएगा। वो कहते हैं कि अब इसका फायदा क्या हुआ, इसका फायदा ये हुआ कि एक जवान, निस्बतन जवान जो है वो ईरानी क़यादत आ गई है जो मुज्तबा खामेनाई हैं। और उनका जो नुक्ता नज़र है वो अपने वालिद से इस तरह मुख्तलिफ है कि उनमें सख्ती ज्यादा है। एक उम्र का तकादा है। सैयद अली खामेनाई 86 साल के थे और इनके बारे में
کہا جاتا ہے کہ یہ تقریباً 64 سے 67 سال کے ہیں، تو آپ خود اندازہ کر لیں کہ یہ نسبتاً جو ہے وہ کم عمر ہے۔ یہ مہدی حسن کا موقف ہے۔ سب سے پہلے پاکستان کا چورن بیچا گیا۔ سب سے پہلے پاکستان سے کیا مراد ہے؟ سب سے پہلے پاکستان سے مراد یہ ہے کہ یزیدوں کی بیعت کی جائے، ایک جو ہے نا جو قابض گروپ ہے، قبضہ گروپ ہے، اس کی جو ہے نا حمایت کی جائے۔ یہ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ بدنام زمانہ، مجرم پر مشتمل جو حکومت ہے اس کو قبول کیا جائے، یہ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ یہ جو ملا ملٹری الائنس ہے، ملا ملٹری الائنس، اس کو جو ہے وہ مانا جائے، ان کی باتیں مانی جائیں، ان ملوں کی۔ اس کے علاوہ اشرافیہ کا بوجھ اٹھایا جائے کہ اشرافیہ جو ہے وہ اپنے جہاز اڑائے۔ آج کل صرف جہاز کا معاملہ دیکھیں، کسی کو کوئی نہیں پتا کہ وہ آسٹریا کیوں کھڑا ہے اور کروڑوں روپے کیوں دے رہا ہے۔ کوئی کہہ رہا ہے اس کے سیٹ کور چینج ہونے ہیں، سیٹ کور۔ اب رات کو وہ زبان دراز عورت وزیر اطلاعات وہ کہتی ہے کہ جی مینٹیننس کے لیے گیا ہوا ہے، 1 مہینہ ہوا ہے لیے، ابھی وہ مینٹیننس بھی چلا گیا۔ ہر چیز مشکوک ان کی، ہر چیز مشکوک۔ اس دن اس کا جو ہے نا کسی نے ڈیٹا شیئر کیا ہے، صحافی نے، کہ 3 گھنٹے وہ لاہور کی فضا میں اڑتا رہا ہے، 3 گھنٹے، پتہ نہیں کیوں 3 گھنٹے، 18 لاکھ پر آور ہے اور 3 گھنٹے وہ لاہور میں اڑتا رہا ہے۔ اندر کیا ہوتا رہا ہے یہ اللہ جانتا ہے۔ تو بہرحال اشرافیہ کا بوجھ اٹھانا یہ سب سے پہلے پاکستان ہے۔ ہاں، سب سے پہلے پاکستان ہے کہ پاکستان کے عوام کا تحفظ کرنا، ان کو ترقی دینا، ان کو استحکام دینا اور ان کو خوشحالی دینا، یہ ہے سب سے پہلے پاکستان۔ سب سے پہلے پاکستان ان کے مفادات نہیں ہیں۔ سب سے پہلے پاکستان جرنیلوں کے کونے کھدرے صاف کرنا نہیں ہے، ان کے بوٹ پالش کرنا نہیں ہے، ان کے تسمے دھونا نہیں ہے۔ یہ سب سے پہلے پاکستان جو ہے وہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم اپنے ایرانیوں کا موقف ہے، ہم اپنے 15 ہمسایہ ممالک کے ساتھ امن چاہتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے ہمسایہ ممالک نے جو امریکی اڈے بنا رکھے ہیں اور وہ جو استعمال کروا رہے ہیں اڈے، ہم ان کو نشانہ بنائیں گے، ان کو بند کیا جائے فوری طور پہ۔ اب یہ آپ یہاں پہ ایرانی جو فلسفہ ہے اور جو عمران خان ہے، یعنی اس کو آپ نے جو ہے نا وہ غور سے سننا ہے کہ ایران کا کیا فلسفہ ہے اور عمران کا کیا فلسفہ ہے۔ اگر تمام صحابہ کرام صرف مسلمان تھے، شیعہ یا سنی نہیں تھے، تو ہمیں کیا حق پہنچتا ہے شیعہ یا سنی کہلانے کا؟ اپنی اپنی رائے ہے۔ ایران نے اسلامی دنیا کے تمام مسلمانوں کو قریب کر دیا ہے، اکٹھا کر دیا ہے۔ ایران نے مسلمانوں میں منافقین کا چہرہ بھی بے نقاب کر دیا ہے کہ مسلمانوں میں منافق کون ہے، جو کافر سے بدتر ہیں۔ ایران نے امریکہ اور اسرائیل کی فوجی طاقت کے غبارے سے ہوا بھی نکال دی ہے۔ ایران کی فلسفی کی عمران خان کے نظریے کے ساتھ مکمل ہم آہنگ ہے۔ جو کچھ ایران کا فلسفہ ہے وہی عمران کا نظریہ ہے۔ کیسے؟ ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ اگر اکیلا ایران امریکہ اور اسرائیل کو تن سکتا ہے تو سوچیں ایران اور پاکستان کا اتحاد تو ناقابل تسخیر ہو جائے۔ اور اگر اس میں ترکیہ یعنی ترکی شامل ہو جائے، افغانستان شامل ہو جائے اور ان 4 کے پیچھے روس اور چین کھڑے ہو جائیں تو یہ دنیا کا سب سے مضبوط ترین اتحاد بن سکتا ہے۔ یاد ہے آپ کو عمران خان ترکی، ملائیشیا، ایران یہ اتحاد بنا رہے تھے اور بڑی تکلیف ہوئی باجوہ کو، محمد بن سلمان کو بڑے مروڑ اٹھے پیٹ میں، اور تب عرب شامل ہو گئے رجیم چینج آپریشن میں۔ یاد ہوگا آپ کو یہ فلسفی عمران کی تھی جی۔ 60 کی دہائی میں ایران ترکی اور پاکستان کا اتحاد، آپ کو یاد ہوگا RCD
रीजनल कॉरपोरेशन डेवलपमेंट की शक्ल में कायम रहता तो आज तीनों ममालिक तरक्की में यूरोप के बराबर होते, लेकिन फिर अमरीकी एजेंट्स और गुलामों ने पूरा खेल ही बदल दिया। यही इमरान की फिलॉसफी थी। डॉक्टर इकबाल क्या कहते हैं पता है आपको? डॉक्टर इकबाल कहते हैं कि अगर तेहरान इस्लामी दुनिया का जनेवा होता, शेर तो मुझे पूरा नहीं आता, मकसद यही है कि तेहरान जनेवा होता तो तमाम मामला हल हो जाते। लेकिन आप देख रहे हैं मुनाफिक शिया सुन्नी के नाम पे, ये शिया है ये सुन्नी है, वो क्या कर रहे हैं। वरना यानी आप एक मिनट के लिए फर्ज करें, पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान और तुर्की, आप अंदाजा कर सकते हैं कितनी ताकत है। अच्छा, इनके पीछे कुदरती तौर पे कौन खड़े होंगे? चीन और रूस इनके पीछे खड़े होंगे। तो फिर वही इमरान वाला फलसफा, वही इमरान वाली थिंकिंग। बहरहाल फिर गुलाम आ गए, जो आपको पता है अमेरिका लगाता है यहाँ पे सरकारी मुलाजिम, और वो उनको देता भी है ना कि ये करना है आपने। वो दरम्यान में पड़ गए, तो उसके बाद मामला जो है वो खलीवली हो गया। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि 40 साल पाबंदियों के बावजूद, 40 साल यानी ईरान पे 40 साल पाबंदियां 79 में मेरा ख्याल है जो है ना वो लगी थी, लोग खड़े हैं। 40 साल की पाबंदियों की वजह से लोग खड़े हैं, और दो सुपर पावर्स के साथ जो है वो मुजामत कर रहे हैं। मसला क्या है? मसला यही है, लोग नहीं टूट रहे, लोग रिजीम के साथ खड़े हैं, लोग सैयद मुज्तबा खामेनाई के साथ खड़े हैं। और कल तो उनमें मजीद जान पड़ गई, क्योंकि मुज्तबा खामेनाई के बारे में जो है ना वो प्रोपेगेंडा हो रहा था कि ही इज नो मोर, और जो है ना वो भी नहीं रहे। तो कल उनका ऑडियो पैगाम आ गया और उन्होंने कहा कि बदला लिया जाएगा, हर हाल में बदला लिया जाएगा, अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। उस ऑडियो पैगाम ने फिर इकट्ठा कर दिया ईरानियों को। उसके बाद जो अगली खबर है वो एक मां की वीडियो वायरल है, और वो बड़ी खुश हो रही है अपने बेटे की शहादत पे, और उसके अल्फाज हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरा जो बेटा है वो शहीद हुआ है। इसको इफ्तिखार ठाकुर ने भी ट्वीट किया है इस वीडियो को। अब ये हौसला कुछ तोड़ने का दुनियावी नुस्खा है कि मां जवान बेटे की जो है ना लाश पे प्यार से हाथ फेर रही है, माथा चूम रही है। यानी कोई साइंसी तरीकाकार है कि ये जज्बा निकाला जाए, इस मुजामत को खत्म किया जाए, क्योंकि इन्होंने तो दुनिया को जन्नत बनाया है ना, दुनिया को, चाहे वो अरब हैं, चाहे वो गोरे हैं, चाहे वो यहूद हैं, उन्होंने इसी को जन्नत बनाया है। हमारा कॉन्सेप्ट ही और है, हम कहते हैं कि ये आर्दी ठिकाना है, असल ठिकाना और है, और वो बड़ा मजेदार ठिकाना है, क्योंकि कुरान कहता है। तो वो माँ जो है वो बड़ी खुश हो रही है। उसके बाद जो अमरीकी सेनेटर हैं वो रात को हरदर सराई करते हैं, वो कहते हैं कि हिजबुल्लाह की तमाम क़यादत को, हमास की तमाम क़यादत को और ईरान की तमाम लीडरशिप को एलिमिनेट कर दिया जाए, मार दिया जाए, तो मामला बेहतर होंगे। कितनों को मारेंगे आप लोग? यही तो आपको समझ नहीं आती ना, यही तो आप डफर्स हैं। आपने हसन नसरुल्लाह को नहीं मार दिया, क्या हुआ? हिजबुल्लाह खत्म हो गई। आपने इस्माइल हानिया को ईरान में शहीद नहीं कर दिया, क्या हुआ? हमास खत्म हो गई, बैठ गई। क्या कर लिया आपने? सैयद अली खामेनाई को नहीं शहीद कर दिया? इस उम्र में क्या हुआ? ईरानी और खड़े। यही तो आपको समझ नहीं आती कि जी फलां को मार दिया जाए, फलां को मार दिया जाए। जिस तरह वो जेफरी एप्स्टीन ने खुदकुशी कर ली, इस तरह नहीं होता। आपका तालीमी निसाब ही गलत है। आपने बड़ी मुसलमानों पे रिसर्च की है, इस पे आपने रिसर्च नहीं की कि मौत मुसलमानों को कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये तो आगाज है असल जिंदगी का, ये जो मौत है, इख्तिताम नहीं है। बहरहाल आपकी मर्जी है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो स्पीकर हैं ईरान के, वो कहते हैं कि समंदर का पानी जो है
وہ امریکیوں کے خون سے لال ہوگا۔ اور انہوں نے چیلنج کیا ہے کہ آئے کسی میں دم ہے تو وہ ابنائے ہرمز کو کھلوائے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق 9 جہاز وہ اڑ چکے ہیں، 9 جہاز تیل والے۔ اور آج پھر کہا جا رہا ہے کہ تیل کی قیمت پاکستانی بڑے بدقسمت ہیں، پاکستان کا لینا دینا بھی نہیں ہے جنگ میں، لیکن قیمت بہت زیادہ بڑھ رہی ہے آج پھر تیل کی، آج یا کل، یعنی وہ کوئی 70 روپے کہہ رہا ہے، کوئی 75 روپے کہہ رہا ہے۔ تو ایرانی سپیکر کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ چیلنج ہے، کوئی آئے، اور ہمارا مقصد تیل کو $200 پر بیرل لے کے جانا ہے۔ وہ خود کہہ رہے ہیں کیونکہ ان کے گھر میں تو بہترین جو ہے نا وہ تیل موجود ہے۔ یعنی کہا جا رہا ہے کہ جو ایرانی تیل ہے وہ بڑا ہلکا ہے، بہت زبردست ہے، اس پہ خرچہ بڑا کم ہوتا ہے۔ جو دوسرے ممالک کے تیل ہے نا، سعودیہ کا تیل بھی ہلکا ہے، جو دوسرے ممالک کے تیل ہے نا وہ بڑے تھک ہوتے ہیں، ان پہ خرچہ بڑا ہوتا ہے ریفائنری میں۔ ایران کا جو تیل ہے وہ ہلکا ہے، بلکہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ دنیا کے جو تیل ہے نا اس میں ایران کی تیل کی ملاوٹ کی جاتی ہے، یہ اتنا لائٹ ہے تاکہ تیل جو ہے نا وہ ہلکا ہو جائے۔ تو وہ سپیکر صاحب کہتے ہیں کہ جی چیلنج ہے، کوئی کھلوا کے دکھائے۔ اس کے بعد جو اگلی جو ہے نا وہ خبر ہے، وہ خبر یہ کہ بار بار اب سرنگیں آ رہی ہیں ایران کی، اور کیا سرنگیں ہیں، پورے بحری جہاز کھڑے ہیں، پوری کشتیاں کھڑی ہیں۔ کیا تیاری کی ہے انہوں نے یہ تیاری کی ہے، علماء نے ان کو جوڑ کے رکھا ہے قوم کو۔ اب وقت آ گیا ہے اور وہ کھڑے ہیں۔ امریکہ کبھی کہتا ہے بحریہ تباہ کر دی، کبھی کہتا ہے ایئر فورس تباہ کر دی، کبھی کہتا ہے یہ تباہ کر دی، اور پیچش بھی لگے ہوئے۔ اب سرنگیں، اور 600 میٹر 600 میٹر نیچے، ذرا ادھر اپنوں پہ ہاتھ ڈالیں، نظر ڈالیں کہ وہ کب سے لگے ہوئے ہیں تیاریوں پہ۔ یہ کبھی کہتے ہیں بلوچستان میں ایسا چوکی مار ہے، کبھی کہتے ہیں KPK میں یہ ہوا ہے، کبھی، میں تو کہتا ہوں یقین کریں کہ جو GH کے ہوئے نا، کم از کم اسے وزیرستان شفٹ کر دیا جائے تاکہ یہ ادھر آئیں نہ، یا GH کو گوادر میں شفٹ کر دیا جائے، ادھر ہی رہیں، ان کے شر سے محفوظ رہے پاکستان۔ وہ تھے نا، میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتایا تھا، تیمور لنگ، امیر تیمور، وہ کہتے تھے فوجی کا کیا کام ہے شہروں میں، فوجی کا، وہ رہے جنگل میں، خیموں میں، وہ فوجی ہے، یہ امیر تیمور کہتے تھے۔ یعنی وہ خود بخارا اور سمرقند آتے تھے، اگر رات وہ وہیں پہ کرتے تھے فوجیوں کے ساتھ چھاونی میں۔ اس وقت تو آپ کو پتہ ہے تمبو سسٹم تھا، AC تو تھے نہیں، رات وہ وہیں پہ کرتے تھے۔ یہ GH نا، GH یہ یا وزیرستان میں ہونا چاہیے یا گوادر میں ہونا چاہیے، تاکہ دہشت گردوں کو بھی پتہ ہو اور ان کو بھی پتہ ہو کہ ہم کہاں پہ بیٹھے ہیں۔ آپ ایرانیوں کے ایک طرف تہ خانے دیکھیں، دوسرے جو ہے وہ آپ دیکھیں جو ہے نا وہ ان کے علماء دیکھیں کس طرح قوم کو جوڑ کے رکھا ہے۔ ادھر سارے سرکاری علماء، سارے، ان کو کہا جاتا ہے سعودیہ کے پیچھے شروع ہو جاؤ، یہ سعودیہ کے پیچھے شروع ہو جاتے ہیں۔ ان کو کہا جاتا ہے ایران کے پیچھے شروع ہو جاؤ، یہ ایران کے پیچھے شروع ہو جاتے ہیں۔ حق بات تو انہوں نے کہنی نہیں، وہ حق بات کہتے ہیں، جس کو وہ حق سمجھتے ہیں وہی بات وہ کہتے ہیں اور عوام تک پہنچاتے ہیں۔ آج ایک آپ کو کہانی سنانی ہے جو عمران خان سے بڑی جو ہے وہ میچ کرتی ہے، یہ آپ نے غور سے سننی ہے۔ انگریز اس لیے چلے گئے کہ انہوں نے جانے کا فیصلہ کر لیا تھا، ورنہ انہیں مقامی غداروں اور ضمیر فروشوں کی مکمل حمایت اور مدد میسر تھی۔ ہمیں ان کے جانے کے دوران اور بعد میں جو ملا وہ آزادی نہیں، اجاڑ کا مال تھا، اجاڑ کا۔ لیبیا کے مجاہد آزادی، یہ اب سننا ہے۔ عمر مختار، ان کے بارے میں کبھی پڑھے، یا میں ویلاگ کروں گا عمر مختار پہ، صحرائی شیر۔ عمر مختار سے
اٹلی فوجی افسر نے پوچھا، تم نے کتنے سال لیبیا کے عوام کو آزاد کرانے کے لیے جنگ لڑی، جد و جہد کی؟ جی، امیر مختار نے جواب دیا، شیر نے جواب دیا، 22 سال۔ فوجی نے کہا، عمر مختار کو انہی عوام کے سامنے پھانسی دی جائے جن کے لیے یہ 22 سال لڑتا رہا۔ عمران خان نے 1996 میں پارٹی بنائی تھی، سال نکال لیں کتنے سال سے لڑ رہا ہے، کتنے سال سے۔ اور امیر مختار کہ جی عوام کے سامنے پھانسی دیں۔ اشارہ یہی تھا کہ بے حس قومیں آزادی کے مجاہدین کی مستحق نہیں ہوتی۔ یہ قوم عمران ڈیزرو نہیں کرتی۔ عمران خان عمر مختار کی طرح بے بس ہے، قید ہے۔ اس کو مارنے یا زندہ رکھنے کی حکمت عملی زمینی خداؤں کے ہاتھ میں ہے، عاصم منیر کے۔ اس کو آزاد کیا جائے یا اس کو پھانسی دی جائے، اس کی حتمی منظوری اللہ کے اس حکم کے تحت ہے جو زندگی اور موت پر قادر ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستانی عوام اور تحریک انصاف کی لیڈرشپ عمران خان کے وجود اور حوصلے کی مستحق نہیں تھی اور نہ ہو سکتی ہے، اس ہیرے کی مستحق نہیں تھی۔ میرے بابا کہتے تھے، اللہ ان کو جنت دے، کہ بیٹا جیڑا کتا ہونا ہے نا، کتا اس کو دہی نہیں پچتا، اس کو دہی دے نا تو وہ 3-4 دن بعد مر جائے گا، اتنا گلا اس کا خراب ہوگا۔ کہ کتے کو دہی بھی نہیں پچتا اور دیسی گھی بھی نہیں پچتا۔ ہماری یہ حالت ہے جی۔ تحریک انصاف کی لیڈرشپ عمران خان کے وجود اور حوصلے کی مستحق نہیں تھی اور نہ ہو سکتی ہے۔ یہ انہی لیبیائی عوام کی ترجمانی کر رہے ہیں جو شیخ عمر مختار نے کیا، وہ جو صحرائی شیر تھا عمر مختار۔ پھانسی کے بعد اس کا جسد خاکی لیے بغیر پھانسی والے میدان سے واپس لوٹ گئے تھے۔ جب عمر مختار کو پھانسی دی گئی تو تماشا دیکھا، میرے جیسے لوگوں نے تماشا دیکھا، لیکن وہ اکیلا لٹکتا رہ گیا۔ اطالویوں کے ڈر سے ڈیڈ باڈی نہیں لی۔ کیا خیال ہے اگر عمران خان کو ریس کورس میں پھانسی دی جائے، عاصم منیر وہاں پہ ہو، جرنیل بیٹھے ہوں، کون آگے بڑھے گا کہ میں وارث ہوں؟ کیونکہ ہم نے تو مرنا نہیں ہے، ہم نے تو نہیں مرنا، ہم نے کوئی جان اللہ کو دینی ہے، ہم نے تو GHQ کو دینی ہے، سرکاری ملازموں کو دینی ہے جو ہمارے ٹیکس پہ پلتے ہیں، ہماری جتیاں ہمارے سروں میں مارتے ہیں۔ انہوں نے تو یہ کرنا ہے۔ عمران خان کو وصول بھی کوئی نہیں کرے گا۔ ہاں، 3 خواتین ہیں، 70 سال سے ان کی عمر زیادہ ہے، کبھی کس روڈ پہ کبھی کس روڈ پہ میں دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ یہ پتہ نہیں لیٹتی کس وقت ہیں بیچاری، اس عمر میں سوتی کب ہیں؟ لاہور رہتی ہیں، ہر وقت اسلام آباد میں ہوتی ہیں، ہر وقت اڈیالہ میں ہوتی ہیں، کبھی کس عدالت میں کبھی کس عدالت میں، اور یزید اور اس کا دربار وہ کہہ کے لگا رہا ہے، کہہ کے اس طرح ماں بہنوں کی۔ وہ اچھی طرح مجھے یاد ہے کہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی بیٹی آتی تھی نا تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کھڑے ہو جاتے تھے۔ اور ایک جگہ پہ لکھا ہے کہ اپنی وہ دنیا کی سب سے قیمتی کالی کملی وہ ریت پہ بچھا دی تھی کہ بیٹھے۔ ہمیں تو یہ تربیت دی گئی، ماں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ یہ تربیت دی گئی۔ یہ کس کماش کے لوگ ہیں جو خوش ہو رہے ہیں، کہہ کے مار رہے ہیں؟ اور یہاں پہ 2 خاندانوں کی جو عورتیں ہیں وہ عورتیں ہیں، ایک شریف خاندان اور ایک زرداری خاندان۔ باقی کسی خاندان کی کوئی عورت نہیں ہے، کوئی عزت نہیں ہے۔ ڈاکٹر جاسمین راشد کو دیکھ لیں، زرتاج گل وزیر کو دیکھ لیں، عالیہ حمزہ کو دیکھ لیں،
फलक जावेद या वो दूसरी सनम जावेद को देख लें, बस 2 खानदानों की औरतें, उनकी इज्जत है, बाकी किसी की नहीं है। क्योंकि हम तो इमरान का जस्द खाकी भी नहीं लेंगे, हम तो भाग जाएंगे कि जस्द खाकी लेते हैं तो अंग्रेज ये सामने बैठे हैं, जर्नैल सामने बैठे हैं, नाम पता लिख लेंगे। बहरहाल ये मैंने कहा कि आपको अब जद्दा में मुलाकात हुई है, जद्दा में, और बड़ी क्लासिफाइड मुलाकात हुई है। पहले इन्होंने क्या किया, वही अपना इक़्तिदार, अपना मफाद, जाके सऊदीया में साइन कर दिए, जी दिफाई मुआहदा, इधर घुंघरू तोड़ दिए, दिफाई मुआहदा, दिफाई मुआहदा, दिफाई मुआहदा। वो तो हो गया, न लोगों को बताया, न पार्लियामेंट को, बड़ा नाम है, नकली है, लेकिन फिर भी अब उसमें ये कुछ नहीं है कि यार अगर आप जो इस्लामी मुल्कों के साथ लड़ पड़े जैसी आपकी आदतें हैं तो फिर हमने क्या करना है। अब वो कहते हैं कि जी अपना हुर्मुज़ खुलवाओ, एयरफोर्स भेजो, हर किसी को हमारी एयरफोर्स याद आती है, जाकर खुलवाओ, जहाज भेजो, हम इधर बैठे हैं, हम तो बच्चियों के प्रोग्राम करवाएंगे और नचवाएंगे और हम खरबों डॉलर देंगे ट्रंपू को, हम ट्रंपू को सोने का जहाज देंगे, अब तुम ईरान पे पिल पड़ो। उस वक्त इन्होंने दस्ती मुआहदा अपना इक़्तिदार बचाने के लिए, माल ऐंठने के लिए, अब वो गले पड़ा हुआ है। वो कहते हैं कि आओ मैदान में, क्योंकि अमरीकी अड्डे तकरीबन फारिग हो गए हैं, डिफेंस सिस्टम तकरीबन फारिग हो गया है। ये होता है वो आमरीयत के फैसले। अब एक तरफ उसका घर है और एक तरफ महकदा है, किधर जाएं। उधर अमेरिका ने जो है ना वो पैर दिया हुआ है कि शामिल हो जाओ, लड़ाई में शामिल हो। उधर सऊदीया ने एक्सीलेटर दिया हुआ है कि शामिल हो जाओ, हमारा दिफा करो। खुद अरबों डॉलर, ये अरब खुद अरबों डॉलर अमेरिका को देते हैं और अमेरिका की पॉलिसी यही है, असला बेचना उनकी सबसे बड़ी सनत है। अभी भी वो असला बेचेंगे और आप देखेंगे ईरान की जंग जब भी बंद होती है, जब भी आप देखेंगे कि अरब कितनी खरीदारी करते हैं, खरबों की खरीदारी करेंगे। अब तो उनको पता चल गया ना कि सुरंगें बनानी चाहिए, दिफा मजबूत करना चाहिए, ड्रोन्स बनाने चाहिए, मिसाइल बनाने चाहिए और खुद बनाने चाहिए, खैबर शिकन बनाने चाहिए, अली इब्ने अबी तालिब मिसाइल बनाने चाहिए, अमीरुल मोमिनीन मिसाइल बनाने चाहिए कि बच्चियां न नचवाएं, रेसलिंग न करवाएं, रेसलिंग, और काबे की शबी पे डांस न करवाएं गोरियों के। तैयारी पकड़े, तैयारी। 3 दिन चूल्हा नहीं जलता था रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में, लेकिन दीवारों पे खंजर और तलवारें टंगी होती थी, वो लाजमी थी। मौला अली की जुल्फकार, यानी तुर्कों का मुहावरा है कि जुल्फकार जैसी दुनिया में तलवार नहीं और अली जैसा दुनिया में दलेर नहीं। ये तुर्कों का मुहावरा है, तुर्कों का। ये बात बात पे शिया निकाल लाते हैं कि जी तुम शिया हो। तो यार अब मैं क्या कहूं, ये तुर्कों का मुहावरा है कि तलवार जुल्फकार और जो है ना दलेर अली, ये तुर्क कहते हैं। अब यानी मौला अली के कपड़े या ब्रांडेड सूट मशहूर नहीं थे, गौर करें, टाई कोट मशहूर नहीं था, घड़ी मशहूर नहीं थी, गाड़ी मशहूर नहीं थी, तलवार मशहूर थी, तलवार। और उस तलवार ने ऐसे ऐसे सर उड़ाए, ऐसे ऐसे सर उड़ाए, वो याद रखेंगे। मरहब का सर भी शामिल था उसमें। मेरी मां ने मेरा नाम मरहब रखा था। अगलों ने कहा कि मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखा था, हैदर, शेर। उनकी तलवार मशहूर थी, उनका काबा मशहूर नहीं था, खजूरें मशहूर नहीं थी, तलवार मशहूर थी। ये इनको सबक लेना चाहिए कि दिफा को मजबूत करें, एटमी तवानाई की तरफ जाएं, एटम बम बनाएं, अपनी इयाशियां कम करें, बीवियों की तादाद 500 से कम करके 100 कर दें,
जड़ियां 500 बीवियां लकी पे हो वो 100 कर दो, 400 को फारिग करो। जड़ियां 1800 लौंडियां रखी पे हो उन्हों को फारो करो। अब कभी उधर देखते हैं, कभी अमेरिका की तरफ देखते हैं, कभी जो है ना अल्लाह माफ करे मेरे घर पे हमला हो जाए, मैं वो भागता जाऊं आपकी तरफ पे, जो पहले तो खुद मैंने कुछ करना है जो हो सकता है। बहरहाल ये फंसे हुए हैं, इनको जो है ना वो कब्ज वो जारी है, कोई समझ नहीं आ रही कि क्या करें। एक तरफ उसका घर और एक तरफ जो है वो मैकदा। बहरहाल अमरीकी अफवाज की मुख्तसर बात यह है कि कमर टूट गई है। रात को जो त्यारा तबाह हुआ है वो बड़ा कीमती और बड़ा काम का त्यारा था, वो रीफिल करता था। कोई कह रहा है उसको इराकियों ने मार गिराया है, कोई कह रहा है फ्रेंडली फायर हुआ है, कोई कहता है ईरान ने, जो भी हुआ है गिर गया है, वो सिंपल इज दिस कि वो गिर गया है। आपको बताया कि अब तक 9 जहाज अबनाए हुर्मुज में उड़ चुके हैं, तेलात फिर बढ़ने जा रहा है। ट्रंप कभी कहता है मुझे जेरेड कृष्णर ने पिछो अंगुल चाड़ी, कभी कहता है स्टीव विडकॉफ ने मुझे पीछे से बल्ले की मुठ दी, कभी क्या कहता है, कभी जंग तो छिड़ गई, लग गई। सबसे इंपॉर्टेंट ये कि यूरोप दूर होता जा रहा है। कनाडा ने कहा जो मर्जी हो जाए हम शरीक नहीं होंगे। स्पेन ने अपना सफीर वापस बुलवा लिया इसराइल से। स्पेन ने, ये वो मुल्क थे कि अमेरिका जिधर इशारा करता ये पिल पड़ते थे। इस दफा यूरोप जो है वो फासला अख्तियार कर रहा है, तो चाहे वो फिजा हो। हाँ, ईरानियों पे बम गिर रहे हैं, ईरानियों के पास एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है, उन पे पाबंदियां थी। अब ईरान ने पहला काम यह करना है कि एयर डिफेंस सिस्टम लेना है उसने, जो रोके जहाजों को, तिनकों की तरह उड़ते जहाज। यकीन करे एयर डिफेंस सिस्टम S4 या S5 होता रशिया वाला जो इंडिया के पास है, ईरान जो है वो अपना एयर डिफेंस सिस्टम खरीदे, वरना ईरान को कोई नहीं गिरा सकता, ईरान को कोई नहीं हरा सकता। ये फिक्रा लिखा था खालिद बिन वलीद ने, चाहे कोई जितना भी इख्तिलाफ करे, खालिद बिन वलीद ने फिक्रा लिखा था हुरकुल को। फिक्रा क्या था? फिक्रा ये था कि तुम्हारा वास्ता उस कौम से आ पड़ा है जो मौत से इतना प्यार करती है जितना महबूब तुम जिंदगी को रखते हो। ये खालिद बिन वलीद ने लिखा था कि हमें तो मौत इतनी प्यारी है। ईरानियों का वही हाल है, ये समझ नहीं सकते, ना अरब समझ सकते हैं। लौंडियों को क्या करेंगे, बीवियों को क्या करेंगे, जो 100 बच्चा दे दिया है कुत्ती कुत्ते की तरह, उनका क्या करेंगे? इन मामलों में पड़े हुए हैं। अब बार बार हमारी तरफ देखते हैं, हमारे वालों की, अपनों की जो गले में आई हुई है। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए, और आपका चेहरा रोशन है तो आप जरा ना नफल भी पढ़ लिया करें ताकि आपके पैर और गर्दन भी सफेद हो जाए। और अल्लाह पाक आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।